बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक स्पेशल ऐवान सदर इस्लामाबाद से। नाज़रीन, निगरान वज़ीर आज़म की तकरीर के बाद आज दूसरा अहम मरहला मुकम्मल हुआ। निगरान वफाकी काबीना ने हल्फ उठा लिया है। अब से कुछ देर कबल हमने आपके साथ ये मनाजिर शेयर किए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने निगरान वफाकी वज़रा से उनके ओहदों का हल्फ लिया। इस मौके पर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब मौजूद थे। बड़े प्रोमिनेंट फेसेस आए हैं निगरान काबीना में और अपनी अपनी फील्ड्स के एक्सपर्ट्स माने और जाने जाते हैं। अगर मैं ये कहूँ तो मुबालगा आराई नहीं होगी। हम यहाँ पर मौजूद हैं, निगरान वफाकी वज़रा से गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि उनका विजन क्या है, किस सोच के साथ उन्होंने केयरटेकर कैबिनेट को ज्वाइन किया है और जो वक्त उनको मिल रहा है उसमें उनकी क्या अहदाफ हैं और उनसे जो अवाम को तवक्कुआत हैं तो उस पर पूरा उतरने के लिए क्या अज़म रखते हैं। ये सब कुछ हम आज की प्रोग्राम 10 तक स्पेशल में लेकर आएंगे। दीगर जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ पर आए हैं उनकी आरा भी आप तक पहुँचाएंगे। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं अ वेरी फेमस नोटेड डिप्लोमेट और इंशाल्लाह पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बनने जा रहे हैं जलील अब्बास जिलानी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम एंड जिसे कहते हैं पेश की मुबारकबाद वसूल कीजिए। बहुत मेहरबानी आपकी, शुक्रिया। माशाल्लाह आपका तो सर 38 साल कैरियर है डिप्लोमेटिक। ये फॉरेन सेक्रेटरी रहे, यूएस में पाकिस्तान के एम्बेसडर रहे, लग्जमबर्ग और दीगर आम ममालिक में। अब बतौर वज़ीर ख़ारजा क्या विजन है, अहम जिम्मेदारी है, पाकिस्तान इस वक्त क्रॉस रोड्स पे खड़ा है। जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि ये एक अहम जिम्मेदारी है और जिस किस्म के चैलेंजेस पाकिस्तान को दरपेश हैं तो हमारी हतलवशा कोशिश होगी कि उन चैलेंजेस को उसका सामना करें और एक फ़ॉरेन पॉलिसी ऐसी एक उसको तरतीब दें जिसको ना सिर्फ ये कि एक नेशनल कंसेंसस हो उसके ऊपर, बल्कि ये हो कि पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट्स हैं, वाइटल इंटरेस्ट, उनको भी प्रोटेक्ट किया जाए। सर आपको तो आप ज़रूरत है चराग को रोशनी दिखाने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान जो है वो एक ऐसी फ़ॉरेन पॉलिसी का मुतमन्नी है जिसमें तमाम जो इन्फ्लुएंशियल ममालिक हैं उनसे बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात इस्तेवार हों। क्या कहेंगे कुछ इस हवाले से अगर आप कहिएगा। जी, मैं ये कहूँगा कि हमारे ताल्लुकात तमाम जो ममालिक हैं उनके साथ ही बहुत ही अच्छे ताल्लुकात हैं। हमारे अमेरिका के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और इसी तरीके से चीन के साथ भी हमारे बहुत ही गहरे रवाबत हैं और उनके साथ हमारे चाइना के साथ ना सिर्फ स्ट्रेटजिक हैं बल्कि इकनॉमिक हमारे उनके साथ रिलेशनशिप है। और हमारी कोशिश ये होगी कि ना सिर्फ चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो अरब ममालिक हैं हमारे, सऊदी अरेबिया हो गए, यूएई हो गए और तो तुर्की हो गए, ये हमारे बड़े अच्छे ख़ास दोस्तों में से हैं। अफ्रीकन ममालिक हैं जिनमें हमारी पाकिस्तान की बहुत गुडविल है, उनके साथ भी हमारे उनको साथ रवाबत को बढ़ाया जाए। इसी तरीके से यूरोपियन यूनियन, आपको मालूम है कि यूरोपियन यूनियन पाकिस्तान का एक बहुत अहम पार्टनर रहा है। उनके साथ हमारी ट्रेड के भी रिलेशनशिप बहुत ही अहम है और यूरोपियन यूनियन ने आपको जैसे मालूम है कि GSP प्लस की पाकिस्तान को कंसेशंस दिए थे जिसका पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा हुआ और हमारी उम्मीद है कि ये GSP प्लस फैसिलिटीज़ वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसको आगे उससे फ़ायदा उठाया जाए आइंदा आने वाले दिनों में भी। और हमारी कोशिश ये होगी कि ख़ित्ते के अंदर भी जितने भी ममालिक हैं, हमारे ईरान है या अपना ख़ित्ते के साउथ एशिया के बाकी ममालिक हैं, उनके साथ भी अच्छे ताल्लुकात हों। हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के और हिंदुस्तान के जितने भी मसाइल हैं, बशमूल कश्मीर के, जो कि हमारे लिए एक बहुत अहम मसला है, उसका कश्मीरी जो हमारे लोग हैं जो कि पिछले कई बरस से एक जुल्म इस्तिबदाद की चक्की में पिस रहे हैं, उनका एक उनके लिए एक ना सिर्फ ये कि उनके लिए एक कोई हल तलाश किया जाए बल्कि एक पीसफुल हल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी रेजोल्यूशंस के मुताबिक। तो हमारी कोशिश होगी कि एक पीसफुल तरीके से उस रिलेशनशिप को रिवाइव करने की कोशिश की जाए। बहुत शुक्रिया जलील अब्बास साहब। सरफराज भुट्टी साहब से गुफ्तगू करेंगे, इनको पेश की मुबारकबाद भी देंगे वज़ीर बनने की, वज़ीर दाखिला बनने की। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सरफराज साहब बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला ने बड़ी अहम रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको तफवीज़ की है, क्या कहेंगे। सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करने के बाद ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा है कि मैं उनकी टीम का हिस्सा हूँ और अपनी जो भी हम्बल कैपेसिटी है उसमें रह के पाकिस्तान की खिदमत कर सकूँ। सर डॉन्टिंग टास्क है, हालात जिस तरह के हैं, आपका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से, आपने सूबाई वज़ीर दाखिला के तौर पे अपनी खिदमत सर अंजाम दी हैं, यू आर अप टू दैट चैलेंज।
Of course, I don't have any other option to accept the challenge. اور سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ظاہر بات ہے کہ جو نگران حکومت ہے ان کا جو سب سے اولین ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز اور ڈیلیمیٹیشنز کا ہونا، اور ظاہر بات ہے امن عامہ جو بڑا کرٹیکل ہے فار الیکشنز، اس حوالے سے آپ کے ذہن میں اگر کوئی ویژن ہے تو پی ٹی وی کے ناظرین کے ساتھ شیئر کیجیے گا. دیکھیں ایک انیبلنگ انوائرمنٹ پیدا کرنا ہے فار آل پولیٹیکل پارٹیز ٹو پارٹیسپیٹ ان الیکشنز ان اے پیسفل مینر. فار دیٹ وی ول ٹرائی ویری ہارڈ. ہیلنگ ٹچ سر چاہیے ہوگی بلوچستان کی، ہمیشہ کہا جاتا ہے آپ ایک بلوچستان کے ایک بڑے اہم گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، آپ سمجھتے ہیں نگران وزیر اعظم، نگران وزیر کا آنا ایک اچھا میسج جائے گا؟ انشاءاللہ جی. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف صحافی ہیں، اور اب سے کچھ دیر قبل انہوں نے حلف اٹھایا ہے بحیثیت فیڈرل منسٹر، تو ہم ان کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی طرف سے. بہت بہت مبارک ہو مرتضیٰ سولنگی صاحب، اے ویری ویل ڈیزروڈ منسٹر. بہت شکریہ، اور پاکستان ٹیلی ویژن کے ناظرین کو میری طرف سے سلام اور ان کا شکریہ. مرتضیٰ صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ظاہر بات ہے کابینہ کے حوالے سے بہت سے اینالسٹ کا یہ کہنا تھا کہ کیوں اس میں ایک دو دن لگ رہے ہیں، یہ ٹیم پہلے سے کیوں نہیں ذہن میں اس کا خاکہ تھا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اور دوسرا ظاہر بات ہے آپ کا فوٹے ہے، آپ ایک اینالسٹ ہیں، جرنلسٹ رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ کام کیا ہے، ڈی جی ریڈیو پاکستان رہے ہیں، تو کیا کہیں گے ان تمام حوالوں سے؟ اب آپ کو ایک بڑی اہم ذمہ داری ملی ہے. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ جو وزیر اعظم صاحب کا جو انتخاب ہوا وہ آخری دن پہ ہوا، اور اس کے بعد کیونکہ جو ملک کے چیلنجز ہیں وہ اتنے بڑے ہیں کہ کابینہ کی تشکیل میں بہت سوچ بچار کی ضرورت تھی. تو یہ سوچ کے دیکھ کے کہ جو اہم جو وزارتیں ہیں اس کے حوالے سے کون سے فرد، کون سے اشخاص موضوع ہوں گے، تو وہ سوچ کے ظاہر ہے اس میں 2-3 دن تو لگ ہی جاتے ہیں. سر وزارت اطلاعات اب آپ کو انشاءاللہ اس کا کل اندام ملے گا، تو ذہن میں آپ کا کیا ویژن ہے؟ بحیثیت اینالسٹ تو انسان اپنی رائے کا اظہار کرتا ہے، لیکن جب ذمہ داری ملتی ہے تو وہ رول ذرا چینج ہو جا سکتا ہے، تو میں چاہوں گا سر اپنا ویژن بھی شیئر کیجیے گا اختصار کے ساتھ. دیکھیں جو محدود وقت اور جو محدود مینڈیٹ ہے، ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے کوشش کریں گے کہ جو قومی نشریاتی ادارے ہیں، چاہے وہ پاکستان ٹیلی ویژن ہے، چاہے وہ ریڈیو پاکستان ہے، چاہے اے پی پی ہے، تو جو بھی ادارے وزارت اطلاعات و نشریات کے ساتھ منسلک ہیں ان کے اندر جدت لائی جائے اور آج کے دور کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کیا جائے. سر لاسٹ کویسچن، میڈیا ہیز بیکم اے پار ان اٹ سیلف، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ تو اس کا پارٹ بھی رہے ہیں، اور اب آپ ایز فیڈرل منسٹر الیکشنز کا انعقاد ہونا، نئی حلقہ بندیاں، یہ تمام ایک چیلنجز آئیں گے، پھر معیشت ہے، آپ کو جو ہے اس حوالے سے موقف دینا ہوگا. آر یو اپ ٹو دیٹ چیلنج؟ دیکھیں یہ سارے اہم اور مشکل مسائل ہیں اور اہم امور ہیں، لیکن میرا یقین ہے کہ اگر آپ لوگوں کے ساتھ سچ بولیں گے اور جو لوگوں کے حالات ہیں ان سے آپ مطابقت رکھیں گے، اپنے آپ کو اشرافیہ اور عوام کو رعایا نہیں سمجھیں گے، تو ہمارے ملک کے جو عوام ہیں ان کے دل بہت وسیع ہیں، وہ آپ کی مشکلات کو بھی سمجھیں گے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. گاڈ اسپیڈ سر، تھینک یو ویری مچ. مرتضیٰ سولنگی صاحب ویورز ہم سے گفتگو کر رہے تھے، مرتضیٰ سولنگی صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر ابھی کی حیثیت سے انہوں نے حلف اٹھایا، گور اعجاز صاحب. بڑا جانا پہچانا نام ہے، ایپٹما اور جو ہماری بزنس فرٹرنیٹی ہیں اس میں بڑے نمایاں پوزیشن پہ ہمیشہ رہے ہیں. سر بہت بہت مبارک ہو آپ. تھینک یو جی، الحمدللہ. تاثرات ہیں، ہمیشہ تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ بڑے چوٹی کے سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت بھی ہو رہی ہوتی ہے، تجاویز بھی آ رہی ہوتی ہے. اب آپ کو خود ایک پوزیشن ملی ہے، اگرچہ لمیٹڈ ٹائم ہے، کیا ویژن ہے اور کیا اہداف ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان جو ہے وہ ایک ایسا ملک ہے جس میں ہر چیز ہے، ہمارے سمندر سے لے کے پہاڑ تک، صنعتوں سے لے کے ایگریکلچر تک. انٹرپرینورز ہمارے ایسے ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے کسی بھی ملک سے ہمارے انٹرپرینورز جو ہیں وہ کم نہیں ہیں. ہمارا جو بھی عرصہ ہوگا ادھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں پوری کوشش کریں گے کہ اپنے انڈسٹری کا، اپنی عوام کا اور اپنے ملک کا جو بھی اس کا مفاد ہے اس کے لیے بہترین کوششیں کریں. اور
मुल्क को जो है वहाँ ले जाएं जहाँ मुल्क का सही मकाम है, और मैं मुल्क का सही मकाम समझता हूँ कि हम आज के दिन 5th लार्जेस्ट पॉपुलेशन है दुनिया की, जी, और हम शायद 50th नंबर पे भी दुनिया की इकानमी में हूँ। मैं ये ख्वाब देखता हूँ कि हमने दुनिया में 5th लार्जेस्ट इकानमी बनना है, और उसकी ही ख्वाब की इंशाअल्लाह बुनियाद रखें। सर लास्ट क्वेश्चन, ये इकोनॉमी सर सबसे बड़ा चैलेंज है और आपकी इस हवाले से बड़ी एक्सपर्टीज़ है। जिन माहिरीन से हम गुफ्तगू करते हैं वो कहते हैं ये डॉलर की ऊंची उड़ान भी उस वक्त रुक सकती है जब हम अपनी एक्सपोर्ट्स में बेहतरी करेंगे, और उसके लिए आपसे बेहतर कौन इस पोजीशन में है जो राय दे सकता है? हम कैसे वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट्स पे अपना लोहा मनवा सकते हैं? हमारा सिर्फ एक ही हल है कि हमारे मुल्क की जो एक्सपोर्ट आज $30 बिलियन पे रुकी पड़ी है और उससे गुजर नहीं सक रहे, 25 करोड़ की आबादी है, हमारे को इस वक्त कम से कम $100 बिलियन की एक्सपोर्ट की ज़रूरत है। हमें ऐसी पॉलिसीज़ बनानी है हर सेक्टर के लिए, चाहे वो टेक्सटाइल है, चाहे वो इंडस्ट्री है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, कि हम जो है वो $100 बिलियन का हदफ जो है वो जल्द से जल्द जो है उसको हासिल करें। उसी की पॉलिसी फॉर्मेशन इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उसकी बुनियाद रखें, क्योंकि ये वो बुनियाद है जिस पे पाकिस्तान ने आगे तरक्की करनी है। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं अनीक अहमद साहब, मजहबी स्कॉलर हैं, मारूफ टीवी पर्सनैलिटी हैं और निगरान काबीना का हिस्सा बनने जा रहे हैं। इनको पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की तरफ से पेशगी मुबारकबाद। सर, अब से कुछ देर बाद आप हल्फ लेने जा रहे हैं, किस विजन के तहत आप इस अहम जिम्मेदारी को जो वजीर मजहबी उमूर है और इंटरफेथ हारमनी, अनीक भाई बहुत अहम है, उसको कबूल करने जा रहे हैं? जी हाँ, ये विज़न यही है और फोकस इस पे किया गया है कि किस तरह हारमनी पैदा की जाए, नंबर 1, और इंटरफेथ तो उस हारमनी का एक हिस्सा है। इंटरफेथ हो और फिर इंटरफेथ हो, तो इंटरफेथ तालो इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, ये अहले किताब से कहा जा रहा है। कुरान करीम फरमा रहा है कि आओ उन चीज़ों पे इश्तराक करो जो कॉमन हैं। तो हम कॉमन चीज़ों पे इश्तराक क्यों नहीं करते? हम में वो जो ये हारमनी जो आपने बयान फरमाया, ये इत्तेफाक राय क्यों नहीं होता? हम पुरअमन बकाए बहामी की बात क्यों नहीं करते? हमारे अंदर कौन सी कमी है? क्या हमारी केमिस्ट्री ख़राब है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये खूबसूरत मुल्क है, खूबसूरत लोगों का मुल्क है, खूबसूरत जज्बों का मुल्क है, तो क्यों नहीं हम रहने के लायक इस दुनिया को बनाएं, इस मुल्क के जमाल में इजाफा करें। सर, आप बहसियत वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर, चैलेंजेस हैं, जड़ा वाला वाक़या जो हुआ है, इस तरह के चैलेंजेस से के हवाले से आपकी क्या राय, कैसे नबर्द आज़मा हो जाए? इसके लिए दो चीज़ें होती हैं। इस्लाम तो अमन का नाम लेते हैं। जी हाँ, जैसे आपने फरमाया ना कि हम तो इस्लाम सलामती की बात होती है, अमन की बात होती है, मोहब्बत की बात होती है, यगानगत की बात होती है, यानी कुरान करीम इंसानियत से मुखातिबत करता है, हुदल्लिन्नास है और हुदल्लिलमुत्तकीन है। तो हुदल्लिन्नास तमाम इंसानियत के लिए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमिया, तमाम इंसानियत के लिए हैं। तो जो नबी, जो रसूल तमाम इंसानियत के लिए हैं, आप खातमुन नबीयीन हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, कोई पैगंबर नहीं, कोई शरीयत नहीं, कोई किताब नहीं, हमारे बाद कोई उम्मत नहीं। तो फिर ये हारमनी क्यों नहीं पैदा हो रही है? हम इंसान की हैसियत से हमें ज़िंदा रहना है। इसके लिए दो चीज़ें हैं। पहली बात क़ुव्वत नाफिज़ा और दूसरी बात अखलाक़ी बरतरी। अखलाक़ी बरतरी में हमें आगे जाना है। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर खलीद जॉर्ज साहब, जिन्होंने आपसे कुछ देर पहले हल्फ उठाया। क्या कहेंगे खलीद जॉर्ज साहब? सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ अपने खुदा का, जिन्होंने ये मौका दिया, और पाकिस्तानी अवाम का, और हम मिलकर अपने मुल्क पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए, सलामती के लिए काम करेंगे और इस मुल्क को एक अजीम से अजीम तर बनाएंगे। बेशक हमारे पास मौका कम होगा, लेकिन हम खलूस नीयत से अपनी कौम की खिदमत करेंगे, अपने मुल्क की खिदमत करेंगे। बहुत शुक्रिया। चाचा, आपने शादी कर ली?
ये है तुम्हारी चची जान क्षमा। तेरा दिमाग पे नहीं चल गया? तुम्हारा अपना जवान चाचा कौन सा है? मुझे तो पागल लग रहा है, चल दफा हो जाए इधर से। आप मेरी बीवी को खराब कर रहे हैं। बकवास बंद करो, वो मेरी बहू है। ये क्या हो रहा है? खूब मार रहा हूँ। आप बहुत प्यारी हैं। आप बहुत मासूम बातें करते हैं। बस मुझे क्षमा चाहिए और कुछ नहीं। बीवी तेरी अगवा हुई है ना? मेरी बीवी तो अंदर है। लड्डू में हड्डी। रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे पीटीवी होम पर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर डॉक्टर उमर सैफ साहब। बड़ा जाना पहचाना नाम है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया और आईटी वर्ल्ड में तो खैर बहुत ही मशहूर है। सर, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप। उमर भाई, क्या कहेंगे केयर टेकर सेटअप में एज फेडरल मिनिस्टर आए हैं, उससे पहले भी आप मुख्तलिफ पोजीशन में अपनी खिदमत देते रहे। योर थाट्स सर? एक तो ये बहुत बड़ा मेरे लिए ऑनर है, बहुत बड़ी मेरे लिए ये बात है कि मैं जो फेडरल कैबिनेट के लिए चूज़ किया गया इन केयर टेकर सेटअप, जब मुल्क ऑफ कोर्स एक दुश्वार मरले से गुजर रहा है। और इस वक्त एक बहुत बड़ा जो मामला है वो ये है कि हमारी आईटी की जो एक्सपोर्ट्स हैं उनको बढ़ाया जाए। पाकिस्तान की आईटी की एक्सपोर्ट्स तकरीबन $2-2.5 बिलियन की हैं, ये 10 से 20 बिलियन डॉलर की हो सकती हैं। और मुझे लगता है ऐसा शोबा है जिससे हम अपनी इक्तिसादी सूरत हाल यकसर तब्दील कर सकते हैं। और मेरे जो जितना भी वक्त यहाँ पे होगा उसमें ये जो मामला है ये बहुत हाई प्रायोरिटी होगा। इसी तरह पंजाब में अगर आपको याद हो, बहुत साल हमने बहुत सारे गवर्नमेंट के जो निज़ाम हैं, शोबे हैं, जो महकमे हैं, उनको डिजिटाइज़ किया, शहरियों के लिए बहुत सहूलतें पैदा की, और वो उस तरह के निज़ाम अब मुल्क भर में राइज होने की ज़रूरत है। तो ये ऑफ कोर्स एक केयर टेकर सेटअप है, इसका लिमिटेड मैंडेट है, लेकिन ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि तेज़ी से इंशाल्लाह इस पोजीशन में की जा सकती है। मुल्क भारत बहुत आईटी के हवाले से फ्रंट रनर है। आप समझते हैं हमारे अंदर इतना पोटेंशियल है इस सेक्टर में कि हम इससे जो है वो बहुत से पैसे भी कमा सकते हैं और अपनी यूथ को बारोजगार भी कर सकते हैं? जी बिल्कुल, पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है और पाकिस्तान हर साल 5 से 6 लाख यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस करता है। पाकिस्तान की आईटी इंडस्ट्री इस वक्त तकरीबन 1.5 लाख लोग एम्प्लॉय करती है, और मुझे लगता है ये आईटी इंडस्ट्री तकरीबन 7 से 8 लाख लोगों तक ग्रो कर सकती है। और स्किल्स की कमी नहीं, ये नौजवानों का मुल्क है। एक एवरेज पाकिस्तानी की उम्र 22 साल है, तो ये नौजवान का मुल्क है जो कि स्किल्ड है, एजुकेटेड है और इस ग्लोबल आईटी वर्कफोर्स का हिस्सा बन सकता है। विश यू बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर सैयद जमाल शाह साहब। सर, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया एंड यू वेल डिज़र्व्ड फेडरल मिनिस्टर। मैं ये ज़ाती राय भी है और मुझे बहुत अच्छा भी लगा। आई होप सो अनवर साहब, मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं डिलीवर कर सकूँगा। ये जो मुख्तसर सा महदूद मैंडेट मिला है, जितना भी वक्त है कोशिश ये होगी कि जो भी जिम्मेदारियाँ हवाले की जाएंगी मैं अपना बेस्ट देने की कोशिश करूँगा। हमने जब लास्ट टाइम बात की थी तो इकोनॉमी की बात हो रही थी, आपने कहा था हमें कल्चरल हेरिटेज पे बड़ा काम करना चाहिए, बड़ी गुंजाइश है। मेरे ख्याल में नाउ यू हैव टू वॉक द टॉक। If I'm given the responsibility of culture, of course I'll work on that because that's my area of expertise. मैं ज़्यादा कंफर्टेबल उसी में महसूस करूँगा, और मुझे कल्चर के पोटेंशियल का मालूम है कि कल्चर इस मुल्क के लिए कितना ज़बरदस्त रोल अदा कर सकती है। सर, ये फर्स्ट टाइम ये रोल मिला है, तो हाउ डू यू फील अबाउट इट? आई एम हम्बल्ड। एक बहुत बड़ा चैलेंज है, खौफज़दा भी हूँ कि पता नहीं डिलीवर कर सकूँगा कि नहीं, लेकिन दुआ करें
क्या कहेंगे सर, ये जो एक ट्रांजिशन हुई है 2008 से हम देख रहे हैं, पार्लिमानी सफ़र पाकिस्तान तय कर रहा है और असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर रही है, अगरचे वज़ीर-ए-आज़म एक से ज़्यादा रहे हैं, अब निगरान सेटअप आया, प्राइम मिनिस्टर साहब आए, अब काबीना आ गई, कैसे देख रहे हैं हमारा पार्लिमानी सियासी सफ़र? देखिए, सबसे अच्छी बात ही यही है कि जो सियासी प्रोसेस जो है ना वो चल रहा है, और लाज़िम बात है कि बहुत सारे उसके ऊपर कोई किसी की कोई राय मुख्तलिफ ज़रूर हो सकती है, मगर बहरहाल एक सियासी सफ़र जो है वो जारी व सारी है। और पूरी आप इंसानी तारीख़ उठा लें, जमहूरियत की आप तारीख़ उठा लें, जब सियासी सफ़र जारी रहता है तो उसमें से फिर बिलाखिर खैर जो है वो बरामद होता है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि आप देखें कि एक गवर्नमेंट गई, आप अब दुनिया की जमहूरियतों का आप मुताला करें, आप उस पर नज़र डालें, तो इशू ये नहीं होता है कि 5 साल में एक गवर्नमेंट चेंज हुई या 5 गवर्नमेंट चेंज हुई। जी, बुनियादी बात यह है कि जमहूरियत जो है उससे बरकरार रहना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि वो सियासी सफ़र जो है वो जारी है और इसी में से खैर जो है वो मज़ीद बरामद होगी, चूँकि बहरहाल मुश्किल दिन है। जो सर चुनाव हुआ है कैबिनेट मेंबर्स का, कुछ को आप ज़ाती तौर पे जानते होंगे, कुछ को नहीं जानते, इस सिलेक्शन के हवाले से क्या रहा? देखिए, मैं समझता हूँ जिनको मैं जानता हूँ, जैसे अनीक साहब हैं और उसके बाद सरफराज बुगटी साहब हैं, ख़ुद काकड़ साहब जो है, और मैं समझता हूँ कि बड़े ये शानदार लोग हैं और इनमें से बेशतर को अगर आप देखें तो पूरा पाकिस्तान जो है उनसे बखूबी आगाह है, उनके माजी से, उनके हाल से। और लाज़िम बात है कि जो इंटरिम गवर्नमेंट होती है उसका काम तो यही है ना कि डे टू डे अफेयर्स जो हैं उसको खुश उसलूबी से अंजाम दे और फिर उसके बाद इलेक्शन के बाद जो भी हुकूमत आती है उसके हवाले करके जो है चली जाए। मैं समझता हूँ कि ये बेहतरीन लोगों का इंतखाब जो है किया गया है। अनीक साहब हैं और भी दीगर, जमाल शाह साहब हैं, मुर्तज़ा साहब है, यस साहब, देखिए ना जमाल शाह साहब जो हैं, अब कौन इस मुल्क में ऐसा है जो जमाल शाह साहब की क्रेडिबिलिटी और उनकी सलाहियतों का मद्दा नहीं होगा। और इसी तरह से अनीक भाई जो हैं वो अपने शोबे के हवाले से, अपनी शख्सियत के हवाले से तो बड़ी शानदार लोगों का मैं समझता हूँ। चलो लास्ट में हमें मुआशी चैलेंज है, लेकिन मुआशरती सतह में आपसे जानना चाहूँगा, समाजी तौर पर बड़ा तनाव पाया जाता है, पोलराइजेशन है, इसमें कैसे कमी लाई जा सकती है? देखिए, इसमें कमी जो है, मैं ये समझता हूँ कि सियासत को जो है ना वो जारी रहना चाहिए, क्योंकि सियासत और समाज जो है ये अलग अलग नहीं हो सकते। समाज को हैंडल करने का बुनियादी तौर पे समाजी रवैयों को, समाज को चलाने का नाम सियासत है, और सियासत के लिए एक समाज जो है वो चाहिए होता है। तो मैं समझता हूँ कि जब सियासत जो है वो रमा दमा रहेगी तो उसमें से चीज़ें जो हैं, आपके रवैये भी बेहतर होते हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि उबाल जो है ऊपर आ जाता है, मगर सियासत जब जारी रहती है तो फिर वही टेम्परेचर जो है वो नीचे भी आ जाता है। और फिर सियासत ही की खूबसूरती होती है कि सियासत जो है वो सियासतदानों को भी और सबको ये समझाती है कि टेम्परामेंट ज़्यादा उबाल से ना किसी को भी कुछ हासिल नहीं होता है, किसी को से मेरी मुराद ये है कि मुल्क कौम को कुछ हासिल नहीं होता है। और सियासत तो नाम ही डायलॉग का है, सियासत तो कहती ही यह है कि आप बंदूक रखेंगे, आप गाली गलोच रखेंगे, आप पत्थर रखेंगे और आप गुफ्तगू से, आप डायलॉग से मसले का हल निकालें। वफाकी वज़ीर मदद अली सिंधी साहब, आपके पास कलमदाम है एजुकेशन का, यूथ अफेयर्स का, बड़े अहम जो है वो ये मनसब है। सर बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने पाकिस्तान टेलीविजन ने उसको वक्त दिया, और बहुत बहुत मुबारकबाद कि आज आपने हल्फ उठाया एज ए फेडरल मिनिस्टर। क्या कहेंगे, आपके क्या ख्याल? सर आपका शुक्रिया। बेहतर असल बात यह है कि एक महदूद टाइम पर हमें काम करना है, और सबसे पहली बात है कि टाइम पर इलेक्शन हो, और ख़ुद एजुकेशन ऐसा मसला है जिस पे आदमी काफ़ी काम कर सकता है, लेकिन टाइम कम है। और इसके लिए मैं चाहता हूँ कि हमारी जो टीम है एजुकेशन की, उसके साथ मिलकर हम कोई प्रोग्राम रखेंगे और फिर आपसे तफसीलत बात करेंगे। और यूथ के हवाले से सर, हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड है, हमारे यूथ बल्ज है, उस हवाले से क्या? यूथ के हवाले से उस ज़माने में स्टूडेंट पॉलिटिक्स में भी मैंने काम किया है, तो मुझे पता है कि स्टूडेंट्स क्या चाहते हैं। तो उनके मसाइल भी ऐसे हैं कि उनके बैठ कर उनसे बात की जाएगी, तो ये जो मुख्तलिफ जामियात में झगड़े होते हैं इनको हल किया जाएगा, उनसे ही बात करके, उन तंजीमों से बात करके। दूसरी सूरत में किसी तरह भी वो अमल नहीं हो सकेगा। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं, आमिर इलियास राना साहब। आमिर भाई, आज दूसरा मरहला है, निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर के बाद निगरान काबीना आ रही है, कुछ आपने देखे हैं बड़े प्रोमिनेंट फेसेस है, क्या कहेंगे इसके मेकअप के हवाले से? नहीं, ये कैबिनेट बज़ाहिर तो बहुत अच्छी लग रही है,
لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ یہ کتنے عرصے کے لیے آئی ہے، کیونکہ اصل معاملہ بھی یہی ہے کہ نام بڑے ہیں. شاہد اشرف تارڑ چیئرمین FPSC سے ریزائن کر کے کمیونیکیشن کے لیے آ گئے ہیں، عمر سیف IT کے لیے آ گئے ہیں، جنرل انور علی حیدر جو ہیں اس کے لیے آ گئے ہیں، ڈیفنس کے لیے، جلیل عباس جیلانی فارن افیئرس کے لیے آ گئے ہیں. بڑے نام ہیں. جمال شاہ ہیریٹیج پہ آ گئے ہیں، مرتضی سولنگی انفارمیشن کے لیے آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، نام اچھے ہیں. انیک صاحب اس میں مذہبی امور کے لیے آ گئے ہیں. خلیل جارج کو وہ لے آئے ہیں، انسانی حقوق کے لیے لے کے آئے ہیں، تاکہ دنیا میں جائے گا ایک میسج کہ جو کل وہاں ہوا ہے ہم نے آج ایک کرسچن کو ہی کمیونٹی سے اپنا انسانی حقوق کا وزیر بنایا. یہاں پہ یہ ہم ایسا کام نہیں کرنے لگے کہ بھئی ہمارے ہاں کوئی اقلیتوں کو الگ کیا جاتا ہے. اسپیشل آئی تھنک یہ میسج آج ہماری اسٹیٹ کی طرف سے چلا جائے گا دنیا کو. ایک اچھی کیبنٹ ہے، اچھا آغاز ہوگا. جیسے شاہد اشرف تارڑ دیکھیں نا، چیئرمین NHA رہے، 2500 کلومیٹر سڑکیں بنائی انہوں نے نواز شریف کے دور میں. ٹھیک ہے، آج وہ اگر کمیونیکیشن منسٹر ہوں گے تو ایک فائدہ ہوگا کہ ایک تجربے کے ساتھ آ رہے ہیں. اس طرح کی میرے حساب میں تو ایک اچھی بیلنس کابینہ ہے، لیکن انہیں اپنے ٹائم پہ ختم کرنا ہوگا. ختم کرنا ہوگا. اور ان کو کیا چیلنجز درپیش ہوں گے آپ کی رائے میں؟ کیونکہ یہ بھی بہت بات آ رہی ہے کہ اب تک کیوں نہیں الیکشن کمیشن نے اناؤنس کیا. وائس چیئرمین PTI نے خط بھی لکھا ہے جناب وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، الیکشن کمیشن بالکل الگ ہے، اور جو سب سے بااختیار ہوگا وہ الیکشن کمیشن ہوگا. وہ آج چیف الیکشن کمشنر کی چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی لوگوں نے خبر دی ہے کہ 2 گھنٹے ملاقات ہوئی ہے. ظاہر ہے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلیں گے، بات کریں گے. انہوں نے ڈے ٹو ڈے افیئرس چلانے ہیں جو ان کا کام ہے. اختیار یہ ملا ہے کہ جو انٹرنیشنل بائی لیٹرل یا ٹرائی لیٹرل ایگریمنٹس ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کے، وہ ڈیلے میں نہ جائیں. یہ وہ کام کریں گے. الیکشن انہوں نے کرانا ہے، ڈی لیمیٹیشن کا فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. وہ 2 مہینے میں کریں گے، 4 مہینے میں کریں گے. لیکن پاکستان کے لیے ایک بڑا مشکل وقت ہے جس میں تمام اسٹیٹ کے ادارے سب شامل ہیں کہ یہ پولیٹیکلی اگر ویکیوم بنانے کی کوشش کی گئی، میرے حساب میں ایک بڑا مسئلہ بن جائے گا. ان کو لے کے اسٹیک ہولڈرز کو، الیکشن کمیشن، گورنمنٹ مل کے فیصلے کرنے چاہیے کہ الیکشن کی ڈیلیمیٹیشنز کا فیصلہ شاید آج یا کل آ جائے گا، اناؤنس ہو جائے گا. تو پھر لوگوں کو اعتبار دلوانا ہوگا کہ اس کے نام پہ مزید آگے الیکشن نہیں جائیں گے. الیکشن کی ڈیٹ ساتھ ہی، کیونکہ اگر یہ 4 مہینے ہے تو پھر فروری کے اینڈ پہ 25 فروری کو الیکشن ہو جانے چاہیے. اس سے آگے جانا نہیں چاہیے. آخری سوال، بہت زیادہ اعتراض ہو رہا تھا کیوں نہیں ابھی تک کابینہ بنی. کچھ صحافی، کچھ تجزیہ کار کہہ رہے تھے کہ کیا تیاری نہیں تھی، اب کابینہ حلف اپنا لے رہی ہے. تو اس حوالے سے کیا کہیں؟ دیکھیں، اب میں اور آپ جب بات کر رہے ہیں، کابینہ کا حلف ہونا ہے، اور جن لوگوں کو میں مل کے آیا اور میں جن کے نام لے رہا ہوں، میرے صاحب میں وہ تقریباً اپنے اپنے شعبے کے ایکسپرٹ ہیں. اگر تو اس میں ایک دم اٹھا کے بھرتی برائے وزیر کرنا ہوتا، اب شمشاد اختر صاحبہ کا اپنا اسٹیچر ہے اور وہ فائنانس کے لیے آ رہی ہیں، پہلے بھی رہ کے جا چکی ہوئی ہیں. تو آپ نے لوگوں کو ڈھونڈا ہے کہ کس طرف ہم نے کس کا چہرہ دکھانا ہے. میرا خیال ہے اس میں 2-3 دن کی کوئی بات نہیں ہے. یہاں اگر 10 سال میں کچھ نہیں ہوا تو اگلے 3 دن میں بھی کچھ نہیں ہونا. سرپرائز آپ کے لیے نام تھا جیسے مطلب شاہد اشرف تارڑ آگے ہیں. مطلب اس کے اندر کافی سارے لوگ ایسے ہیں جو ایکسپرٹ کے طور پہ تو نام لوگوں کے لیے جا رہے تھے. میرا خیال ہے کیونکہ یہ اب ایشو وہی آتا ہے کہ انہوں نے کرانا ہے الیکشن اور ٹائم گزارنا ہے 4 سے 6 مہینے کا. تو بس پھر اس کے لیے تو یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ عوامی سپورٹ اگر نہیں ہوگی، جتنے مرضی اچھے ہوں، پھر نہیں چلتا کام. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی ہیں حافظ طاہر خلیل صاحب، ان کی رائے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر، نگران کابینہ کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے انوار بھائی، بات یہ ہے کہ موجودہ حالات میں اس سے بہتر نیوٹرل اور عام انتخابات کا ٹاسک لے کر کابینہ جو ہے وہ بڑا مشکل تھا، ایک ٹاسک تھا. لیکن جس طرح کا انتخاب پرائم منسٹر صاحب نے کیا ہے، اس سے ان کے اس عزم کا اظہار ہوتا ہے کہ وہ مکمل شفاف اور غیر جانبداری کے ساتھ اپنے امور مملکت چلائیں گے، اور اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ انتخابات جو ہیں وہ منصفانہ ہوں، کریڈیبل ہوں، اور انتخابات میں تمام لیول پلینگ فیلڈ کو یقینی بنایا جائے گا. اسی لیے انہوں نے ایسی ٹیم منتخب کی ہے اس کابینہ کے لیے جو نہ صرف یہ ہے کہ اپنی صلاحیتوں کا اظہار مختلف شعبوں میں کر چکی ہے، بلکہ اپنے تجربے سے اب ملک کو جن بحرانوں کا شکار ہے اس کو نکالنے میں کامیاب ہوگی. آج پارلیمانی اور جمہوری تاریخ کے حوالے سے ایک اہم دوسرا مرحلہ جو نگران حکومتوں کا ہوتا ہے کہ آج نگران کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے. بہت ہی کمپریہنسو اور کمپیٹنٹ ٹیم سلیکٹ کی گئی ہے. کاکڑ صاحب کی ٹیم خود بھی وہ بہت ہی غیر متنازع، اور ان کی شخصیت پہ ابھی تک کسی نے جو ہے بطور نگران وزیر اعظم کسی بڑی جماعت نے اعتراض تو کیا، بلکہ سب نے ستائش کی ہے. تو وفاقی کابینہ جو ابھی ہمارے سامنے
سامنے آئی ہے اس میں بھی تمام ریلیونٹ لوگ جو اپنے اپنے شعبوں میں مہارت رکھنے والی شخصیات ہے، فار انسٹنٹ میں اگر وزارت اطلاعات کا قلمدان جو ممکنہ طور پہ جن کو سونپا جا رہا ہے، مرتضی سولنگی صاحب کی اگر میں بات کروں، سینئر جرنلسٹ ہے، ہمارے استادوں میں شامل ہیں، ان کو شامل کرنا، جمال شاہ صاحب کو شامل کرنا، سرفراز بگٹی صاحب کو شامل کرنا، شمشاد اختر صاحبہ کو شامل کرنا، یہ عمر سیف صاحب کو شامل کرنا، یہ سارے پرومیننٹ لوگ ہیں، اپنے اپنے شعبوں کے مہارت کے حامل شخصیات ہے. پورا پاکستان ان لوگوں کو جانتا ہے. بیشتر لوگوں کی جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں ان کی کریڈیبلٹی پہ کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے. یہی توقع ہے کہ جو نگران حکومت کی جو بنیادی ذمہ داری ہے ان بروقت اور شفاف انتخابات کروانے کا، ہمیں اب یہی یقین ہوتا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے نگران حکومت جو ہے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کریں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب سے جو 16 ماہ کی پچھلی حکومت تھی انہوں نے بھی اپنی ایک آئینی اور پارلیمانی ذمہ داری نبھائی ہے. اب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ فوری طور پہ نگران کابینہ کا جو ہے اس میں بھی انتخاب کیا گیا ہے اور نسبتاً چھوٹی ایک کابینہ ہے. امید تو یہی ہے کہ کوئی جہازی سائز کا کابینہ نہیں ہوگا، اور اگر ہوتا تو آج جو بہت سارے نام جو چل رہے تھے اس میں بہت کم لوگ سامنے آئے ہیں. تو توقع یہی ہے کہ یہ پارلیمانی اور جمہوری جو ایک تسلسل ہے یہ جاری رہے گا. الیکشن شیڈول کے حوالے سے کیا رہا ہے؟ جی، یہ ایک انتہائی اہم پیش رفت ہے کہ جیسی وفاقی کابینہ جو ہے آج حلف برداری ہوئی ہے تو اس کے ساتھ الیکشن کمیشن نے بیان جاری کیا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ پچھلی کیبنٹ نے اس کی منظوری دی تھی اور ایک آئینی پروسیس ہے یہ بھی کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت ہی نئے انتخابات ہوں گے. تو ہم یہ ایزیوم کر رہے ہیں کہ اب 90 دن میں شاید انتخابات ممکن نہ ہو، لیکن اگر ایک آئینی تقاضا کو پورا کرنے کے لیے اور جتنی بھی سیاسی ایک جو ماحول کو مزید بہتر بنانے کے لیے، آپ جانتے ہیں کہ جو پرانی حلقہ بندیاں اور جو مردم شماری تھی ان پہ کئی جماعتوں کے اعتراض تھا، اسپیشلی جو کراچی کی اور سندھ کی جو جماعتیں تھے ان کو اعتراض تھا. خیبر پختونخوا کے جو مرج فاٹا اضلاع تھے ان کے جو عمائدین تھے ان کو اعتراضات تھے. اور ویسی بھی ڈیجیٹل مردم شماری پہ اتنا قومی پیسہ خرچ ہوا تھا تو ضروری تھا کہ حلقہ بندیوں کا جو ہے اور نئے ووٹر لسٹ کے حوالے سے الیکشن کمیشن اپنا رول ادا کرے، اور آج ان کی طرف سے نوٹیفائی ہوا ہے. تو 90 دن میں تو واقعی ہمیں لگ رہا ہے کہ شاید 90 دن کا جو دورانیہ ہے اس میں انتخابات نہ ہو، لیکن جس طرح پرعزم یہ نگران حکومت دکھائی دے رہی ہے کہ ایز سون ایز جیسے الیکشن کمیشن، آپ جانتے ہیں کہ اس وقت سب سے زیادہ خود مختار اور بڑا آئینی ادارہ جو الیکشن کرانے کا جو ذمہ دار ادارہ ہے وہ الیکشن کمیشن ہی ہے. تو جیسے الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ نئی مردم شماری اور حلقہ بندیوں کے حوالے سے کوئی حتمی نوٹیفیکیشن جاری ہوگا تو یقین سے یہی بات کی جا سکتی ہے کہ نگران حکومت جو ہے اس میں مزید تاخیر نہیں کرے گی. لیکن الیکشن کمیشن بھی اپنی ایک آئینی ذمہ داری نبھا رہی ہے. تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ 90 دن سے کچھ دن زیادہ ہو سکتے ہیں، شاید فیبروری کے اینڈ پہ یا مارچ کے آغاز میں یا مڈ آف مارچ، یقینی طور پر تو نہیں کہا جا سکتا. الیکشن کمیشن نے دن رات کام کرنا ہے اور نگران حکومت کی کئی جو ابھی نو منتخب کابینہ کے لوگ تھے ان سے ہماری بات ہوئی تو سب پرعزم تھے کہ ہمارا پہلا مقصد اور منشا یہی ہے کہ بروقت اور صاف اور شفاف الیکشن ہو. تو امید تو یہی کی جا رہی ہے کہ جو ایک اچھا تاثر قائم ہوا ہے وہ برقرار رہے گا اور پارلیمانی اور جمہوری روایتوں کو مزید دوا ملے گی. اس بار ہمارے مقابلے ایک طاقتور دشمن بھیجا گیا ہے. تم ہار چکے ہو. میں کبھی ہار نہیں مانتا. دیکھ لیں گے، آپ سب دیکھ لیں گے. ایک خفیہ پیغام کے ذریعے جنگ کا حکم جاری کیا گیا ہے. یہ سب کچھ تب ہوا جب گستاف ہماری قید میں تھا. ہم اسے کیسے روکیں گے؟ گستاف کے آدمیوں کو ڈھونڈ کر. عبدالحمید ایک بار پھر سے جیت گیا. ہم آپ کو نقشہ دے رہے ہیں. گزرگاہ کی تفصیلات کا مطالعہ کریں. ہمیں اس گزرگاہ کے نقشے کو حاصل کرنا ہوگا. اگر سلیم پاشا وہ نقشہ لے کر ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم سمجھیں گے کہ وہ غدار نہیں ہے. کون مر گیا ہے؟ گستاف. میں محل کو دھماکے سے اڑا دوں گا. چلیے دیکھتے ہیں کہ سلیم پاشا کا ارادہ آخر کیا ہے. رک جائیں. یہ میرے آقا کا حکم ہے. میں حکم ضرور مانوں گا.
लोगों को फौरी अरेस्ट करें और इन पे भारी जुर्माने आयद करें। इस मैदान के बेहतरीन घोड़े तो तुम ही हो। मुझे तुम्हारे साथ ने डरपोक बना दिया कि ना जाने अगले लम्हे क्या हो जाए। मीना, कोई पत्थरों चिमट गई है। बुलंदियां पहाड़ों का जाल है। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं हसन खान साहब, मारूफ सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने बहुत से सियासी दौर भी देखे, निगरान अदवार भी देखे, क्या कहेंगे आज निगरान काबीना ने हल्फ उठाया, 16 वफाकी वज़रा आए हैं, आपकी क्या तासुरात? थैंक यू वेरी मच अनवर भाई। मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ, आप भी इस सेरेमनी में मौजूद थे, मैं भी शुरू ही से मौजूद था। पहली दफ़ा मैंने देखा, इससे पहले भी हमने इसी तरह वोट टेकिंग सेरेमनीज़ अटेंड किए हैं। फॉर द लास्ट आलमोस्ट 20 साल से हम कर रहे हैं, सियासी भी और इसी तरह केयर टेकर्स भी। मुझे पहली दफ़ा लगा कि इसमें जो लोग हैं वो फील्ड प्रोफेशनल्स हैं। जैसे अगर आप देखें गौहर एजाज साहब अगर इंडस्ट्रीज़ के लिए हैं तो ही हैज़ ह्यूज एक्सपीरियंस इंडस्ट्रीज़ में है और एक बड़ा नाम है। मैं ये समझता हूँ कि लास्ट हुकूमत भी जीतू प्रीवियस वो भी इन जैसे लोगों से मशवरे लेते थे। हेल्थ में अगर आप देखें डॉक्टर नदीम जो है हेल्थ प्रोफेशनल है, उसका एक बैकग्राउंड है। इसी तरह आईटी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें आप देखें जो बंदा लाया गया है वो ही इज़ नॉट न्यू टू आईटी। अगर आप जैसे मुझ जैसे लोग या किसी सियासी बंदे को एंटर करते तो मतलब है कि उमर सैफ साहब आपको उसके बैकग्राउंड का पता है कि बड़ा आईटी। इसी हवाले से अगर आप फॉरेन अफेयर्स में देखें जो जलील अब्बास जिलानी साहब है तो ही हैज सर्व्ड ऑलमोस्ट 30-35 ईयर्स जो है फॉरेन ऑफिस में सर्व किए। तो इस तरह दीगर जो है तो मैं जमाल शाह साहब हैं, जमाल शाह साहब अगर आप देखें, सोलंकी साहब अगर देखें, डॉक्टर शमदर साहब जो फाइनेंस का है वो देखें। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि मोस्टली जो आज मौजूद थे तो फील्ड उनके लिए अपने अपने शोबे जो है वो नए नहीं है। इधर उनके लिए कोई ब्रीफिंग लेने की ज़रूरत नहीं है कि जी फाइनेंस में क्या होता है, आईटी में क्या होता है, टेक्नोलॉजी में। जमाल शाह साहब के लिए नहीं है कि कल्चर में क्या होता है, सोलंकी साहब के लिए नहीं कि मीडिया क्या चीज़ है, मीडिया को अंडरस्टैंड करना है। तो इसीलिए मुझे जो लगा पहली दफ़ा कि इट इज़ एन एक्सपीरियंस टीम और आई होप कि जो अनवरुल हक साहब है अच्छी तरह जानते हैं, उनके साथ भी ताल्लुक़ रहा है, वो भी एक कमिटेड पर्सन है, एजुकेटेड है और कुछ करने वाला है। तो मैं समझता हूँ टाइम तो कम है, इनके साथ मैक्सिमम क्या थे मेरे ख्याल में 6 महीने हो सकते हैं। इन केस इलेक्शन कमीशन ने डीलिमिटेशन वाली केस की, तो 6 महीनों में अगर ये रनिंग जो है इसको भी मेंटेन रखे बहुत बड़ी बात होगी। क्योंकि 6 महीने में आप नए प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं कर सकते, आप नए पॉलिसी इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। एटलीस्ट आप जो चल रहे हैं उनको एक गाइडलाइन दे सकते हैं, उनको सीधा वो कर सकते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं शाहजहां यूसुफ साहब, आप साबिक मामले खुसूसी हैं और बड़े मारूफ सियासतदान हैं, आपसे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई आप क्या कहेंगे, एक मरहला मुकम्मल हुआ, पीडीएम की गवर्नमेंट थी, आप फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के उस वक्त मुशीर थे, अब एक नई ट्रांजिशन आई है, निगरान सेटअप आया, अब कैबिनेट आ गई, आपकी क्या राय इस हवाले से? ये एक प्रोसेस है और इंशाल्लाह ये इलेक्शन का जो प्रोसेस है उसके लिए ये कैबिनेट बनी है, तो इंशाल्लाह अपना जो काम है वो करेंगे। और उम्मीद है जो लोग यहाँ पे हैं बड़े सीजन तजर्बाकार लोग हैं, पॉलिटिशियन तो नहीं है कम है, लेकिन तजर्बाकार लोग हैं जो बड़े ओहदों पे रहे, अपने अपने शोबों में एक्सपर्ट माने जाते हैं बेशक। तो इस लिहाज से समझा जाए ज़रूरत भी थी इस वक्त के ऐसे लोग आए, और जो आए हैं हम उम्मीद ये करते हैं कि ये जो इलेक्शन तक का जो पीरियड है उसमें ये अच्छा काम कर सकें। आप इलेक्शन के लिए तैयार हैं? हम तो हर वक्त तैयार हैं। आपकी जो कारकर्दगी थी 16 माह, उसको लेकर जाएंगे इलेक्शन में? देखिए जी, हम तो 16 माह की कारकर्दगी, उससे पहले 5 साल की कारकर्दगी और फिर जो दरमियान में जो पाकिस्तान को नुकसान हुआ 3.5-4 साल का, जिसकी वजह से 16 माह बड़े मुश्किल से गुजरे हैं, तो ये सारी कारकर्दगी अवाम को दिखाएंगे। तार भाई, आज निगरान काबीना ने हल्फ उठा लिया है,
ان کے حوالے سے اپنی رائے دیجیے گا. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج اناؤنس کر دیا ہے کہ 4 ماہ لگیں گے نئی حلقہ بندیوں کے لیے، لہٰذا انتخابات 90 دن کے اندر نہیں ہوں گے. کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ مختلف سیاسی جو سٹیک ہولڈر سے سیاسی جماعتیں تھیں اور ایک آئینی ضرورت بھی تھی کہ حلقہ بندیاں مردم شماری کے بعد ہوتے ہیں، تو وہ پروسیس جو ہے اس کے مکمل کیے بغیر انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں ہے. تو اس کے لیے جو ٹائم چاہیے کم از کم 3 ماہ اس کے لیے چاہیے. تو اس لیے یہ چند ماہ انتخابی عمل آگے جائے گا تو اس میں زیادہ تشویش کی بات نہیں. دوسری جو نگران کابینہ ہے اس کے اندر جو نام آئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ غیر جانبدار اور نیوٹرل نام ہے، اور جنرل ریٹائرڈ علی انور حیدر سے لے اور اعجاز اور ڈاکٹر عمر سیف جو آئی ٹی کی دنیا میں ایک ممتاز نام ہے، مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہمارے پی ٹی وی سے وابستہ رہے اور جو ریڈیو پاکستان کے بھی ڈی جی رہے ہیں. اس کے علاوہ سرفراز بگٹی ایک بہترین چوائس ہیں، کیونکہ بلوچستان اور کے پی کے میں اس وقت کی جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس کے لیے کسی ایسی شخصیت کوئی ہونا چاہیے تھا. جہاں تک وزیر خارجہ کا تعلق ہے تو جلیل عباس جیلانی صاحب جو ہیں وہ منجے ہوئے اور سیزنڈ سفارتکار ہیں. وہ متحرک سفارتکاری میں پاکستان کے لیے کئی خدمات سر انجام دے چکے ہیں، سیکرٹری خارجہ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر لحاظ سے بھرپور ایک وفاقی کابینہ ہے. جمال شاہ صاحب وہ بھی پی ٹی وی کا اعزاز ہے کہ پی ٹی وی کے ساتھ مل کے انہوں نے بہت سارے پروگرام کیے. انیک احمد صاحب بھی آئے. انیک احمد صاحب نے بھی پی ٹی وی کا شکر کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بیلنسڈ اور سب سے بڑھ کے مشال ملک جو انسانی حقوق کی وزیر ہیں وہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے اسے عالمی سطح پہ اجاگر کرنے میں اہم کردار ادا کریں گے. سوال ایک ضمنی یہ بھی ہے طاہر صاحب کہ آپ نے کہا کہ جیسے الیکشن کمیشن نے شیڈول کیا ہے کہ 90 دن میں نہیں، لیکن سپریم کورٹ بار سپریم کورٹ سے رجوع کر چکی ہے. مختلف سیاسی جماعتوں کا بھی کہنا یہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے قبل از وقت جب اسمبلی تحلیل ہوتی ہے. آپ کی ماہرانہ رائے کیا ہے؟ وہ 90 دن بالکل ایک آئینی ریکوائرمنٹ ہے، ضرورت ہے، اس سے انکار نہیں. لیکن اس سے پہلے کا جو کام ہے مثلا یہ ہے کہ سینسس جو ہوا ہے اس کے تحت مختلف جو فیڈریشن پاکستان میں صوبے ہیں ان کی آبادی میں ہمیں تبدیلیاں دکھائی دی. تو وہ جو چینج ہے ووٹرز میں اور پاپولیشن میں اور اس کے تحت جو نئی ڈی لمیٹیشنز ہوں گی، بعض جگہ پہ سیٹوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور بعض جگہ کمی ہو رہی ہے، تو ان کے بغیر کیونکہ انتخابات ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جس میں اگلی 5 سال کی آنے والی حکومت اس میں وجود میں آتی ہے. نہ صرف حکومت بلکہ سینٹ کی بھی جو سیٹیں ہیں ان کا تناسب صوبائی اور قومی اسمبلی کی سیٹوں سے منسلک ہوتا ہے. تو ایک ایسا عجلت میں انتخاب جس میں سے کچھ صوبے اپنی نشستوں سے چند نشستوں سے محروم ہو جائے، کیا اس کے لیے یہ بہتر نہیں کہ مردم شماری کے عمل کو کے بعد ڈی لمیٹیشنز کا عمل، حلقہ بندیوں کا عمل کر لیا جائے اور پھر اس کے اوپر اس سے جو اعتراضات بھی ہیں پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے وہ بھی ختم ہو جائیں گے. وفاقی کابینہ نے آج حلف اٹھا لیا. ایک مائل سٹون اچیو ہو گیا نگران حکومت کے تشکیل کے حوالے سے. وفاقی وزراء سے بھی ہم نے گفتگو کی، اپنی اپنی فیلڈز کے ایکسپرٹس اور ماہر مانے اور جانے چاہتے ہیں. ان کا ویژن بھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اوبویسلی جب وہ کل سے اپنے آفیسز میں آج شام سے ہی اپنے آفیسز میں بیٹھ رہے ہوں گے تو وہ اس پہ امپلیمنٹیشن کو شروع کریں گے، کیونکہ جیسے کہا جاتا ہے وقت کم اور مقابلہ سخت ہے. جو جرنلسٹ کمیونٹی اور اینالسٹ یہاں پر آئے تھے ان سے بھی ہم نے گفتگو کی. انہوں نے اس کابینہ کے چناؤ کو 100% نمبر دیے ہیں. اپنے اپنے شعبوں کے ماہر ہیں، ٹیکنوکریٹس ہیں اور نیوٹرل لوگ جو ہیں وہ کیبنٹ میں آئے ہیں. اب امید ان سے یہی ہے، توقعات یہی وابستہ ہیں کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی اولین ذمہ داری ہے صاف و شفاف انتخابات کا انعقاد، اس میں زبردست قسم کی معاونت دیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. اور جن جن شعبوں کی وزارت ان کو سونپی گئی ہے وہاں پر جو ان کی ایکسپرٹیز ہے اس کو صحیح معنوں میں بروئے کار لا کر پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں گے. پروگرام دستک میں یہ جو ہمارا اسپیشل ایپیسوڈ ہے آپ کو کیسا لگا؟ فیس بک اور ٹویٹر پہ اپنی رائے سے نوازیے گا. انشاءاللہ زندگی رہے، صحت رہی. آپ سے اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے آئندہ ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو ایوان صدر اسلام آباد سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.